बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ भी रहे खुश रहे और अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उर्दू लर्निंग पॉइंट। अगर आप में से कुछ तलबा व तालिबात अगर मेरे इस चैनल पर नए हैं और पहली मरतबा इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाना मत भूलें ताकि आपको मेरे इस चैनल से आने वाली हर नई वीडियो आपके लिए मुफीद और फ़ायदेमंद साबित हो। तो जैसा कि डियर स्टूडेंट आपको मालूम है कि इस चैनल पे हम उर्दू कवायद के सिलसिले में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आपके लिए कारआमद वीडियो बना के पेश करते हैं। तो आज की इस वीडियो में डियर स्टूडेंट हम एक नए उन्वान पे, एक नए टॉपिक पे आपसे मुखातिब है। तो आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आज हमारे इस वीडियो का उन्वान है उर्दू इमला और तलफ़्फ़ुज़, यानी उर्दू डिक्टेशन और तलफ़्फ़ुज़ प्रोनाउंसिएशन का सही अंदाज। कि भाई बाज़ औक़ात हम उर्दू इमला में जो लफ्ज़ लिखते हैं तो ज़ेर ज़बर पेश में हम उस लफ्ज़ में बहुत ज़्यादा गलतियाँ कर देते हैं और फिर तलफ़्फ़ुज़ और प्रोनाउंसिएशन में लफ्ज़ को बोलने और अदा करने में भी हम बहुत ज़्यादा फाश गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से हमारी उर्दू जो है, उर्दू की हकीकत और सेहत मुतासिर होती है। तो आज की इस वीडियो में डियर स्टूडेंट पहला लफ्ज़ है मन व आनो। मन व आनो। तो अक्सर लोग और तलबा तालिबात अगर इस तरह इमला लिखते हैं कि मीम के ऊपर ज़बर और इधर ऐन के ऊपर ज़बर, तो इस तरह इमला लिखने का अंदाज और मन वान ये तलफ़्फ़ुज़ का ही अंदाज जो है ये बिल्कुल गलत है। बल्कि सही लफ्ज़ आप सामने देखिए, सही लफ्ज़ इमला में और बोलने में इस तरह है कि मीम के नीचे ज़ेर है तो मिन व आनो, मिन व आनो। तो मीम के नीचे ज़ेर और ऐन के ऊपर ज़बर, तो इमला और बोलने का ये अंदाज हो, ये दुरुस्त है। डियर स्टूडेंट दूसरा एक लफ्ज़ है जो आम रोज़मर्रा इस्तेमाल में अक्सर तलबा तालिबात इसमें गलतियाँ कर देते हैं। तो ये एक लफ्ज़ है जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है बाहिर। बाहिर जिसमें बेअलिफ बा और हे छूटी और छूटी ये और रे। तो ये इमला और बोलने का ये अंदाज तलबा तालिबात अगर इस तरह इस्तेमाल करती है तो डियर स्टूडेंट ये अंदाज ये बिल्कुल गलत है। और सही लफ्ज़ आप सामने देखिए बाहर, बा अलिफ बा और हे के ऊपर ज़बर, तो बाहर ये लफ्ज़ इमला और बोलने का ये अंदाज अहले ज़ुबान कहते हैं कि ये सही है। और अगर हम इस तरह लिखेंगे और तलफ़्फ़ुज़ अदा करने का तरीक़ा भी हमारा बाहर होगा तो हम सही उर्दू लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। फिर डियर स्टूडेंट तीसरा एक लफ्ज़ है जो आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में, बोलचाल में और बातचीत में अक्सर बच्चे, नौजवान और तलबा तालिबात और अक्सर तालीम याफ्ता लोग भी बहुत ज़्यादा संगीन गलती कर देते हैं। तो ये लफ्ज़ अगर इमला में इस तरह लिखा जाता है कि गैन के ऊपर गल्त, गल्त, तो गैन के ऊपर ज़बर और लाम के ऊपर जज़म, तो ये लाम साकिन है। तो गल्त अगर इस तरह हम बोलते हैं और इमला लिखते हैं तो इमला बोलने और तलफ़्फ़ुज़ का ही अंदाज है बिल्कुल गलत है। सामने जो इसका इमला और तलफ़्फ़ुज़ का जो सही अंदाज है हमने डियर स्टूडेंट लिखा है वो है गलत। गलत गैन के ऊपर ज़बर, लाम के ऊपर ज़बर और ते साकिन। तो गलत इमला लिखने का ये अंदाज और बोलने का तलफ़्फ़ुज़ का गलत हो, गलत ना, गलत नहीं बल्कि गलत इमला और बोलने का तलफ़्फ़ुज़ का ये अंदाज हो, ये बिल्कुल दुरुस्त है। डियर स्टूडेंट चौथा एक लफ्ज़ है जो आम और रोज़मर्रा मुशाहिदे में अक्सर लोग ये बहुत ज़्यादा गलती कर देते हैं। तो ये लफ्ज़ है गलती। गलती लोग इस तरह बोलती भी है और इमला में लिखती भी है। तो इमला और बोलने और तलफ़्फ़ुज़ का ये जो अंदाज है ये बिल्कुल गलत है। सही जो दुरुस्त लफ्ज़ है जो इमला और बोलने में इस्तेमाल होता है तो लफ्ज़ गलती। गलती, गलत
غلطی اور غلطیاں جو اس کی جمع ہے. تو دیکھیں غلطی غین کے اوپر زبر، لام کے اوپر زبر، تی اور چوٹی یہ ساکن. تو صحیح لفظ اہل زبان کہتے ہیں کہ بھئی لکھنے اور تلفظ کا انداز یہ صحیح ہوگا. غلطی اگر ہم اس طرح لکھیں گے تو املا ہماری درست ہوگی، اور اگر ہم تلفظ غلطی ادا کریں گے تو ہمارا یہ تلفظ کا انداز یہ ٹھیک ہوگا. پانچواں لفظ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ ایک لفظ ہے اور یہ خواب. خواب خی کے اوپر یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ دیکھیے خی کے اوپر زبر ہے، وہ کے اوپر زبر اور الف اور بی یہ ساکن ہے. تو اگر ہم املا کا یہ انداز اختیار کرتے ہیں تو اہل زبان کہتے ہیں کہ املا کا یہ انداز تو یہ صحیح ہے، یہ درست ہے، لیکن تلفظ بولنے کا انداز جو ہے یہ غلط ہے. کہ بھئی ہم خواب نہیں پڑھیں گے. خواب میں نے خواب دیکھا، رات کو میں نے ایک ڈراؤنا خواب دیکھا، یا رات کو میں نے ایک خطرناک خواب دیکھا. تو اس طرح لکھنے کا انداز تو ٹھیک ہے، لیکن بولنے تلفظ کا انداز غلط ہے. اب سامنے دیکھیں صحیح لفظ جو بولنے کا تلفظ کا انداز ہوگا وہ ہم خواب استعمال کریں گے. خواب خی الف خواب بی کے اوپر جزم. تو اس میں وہ جو ہے یہ لکھنے میں آتا ہے، املا میں تو آتا ہے، لیکن پھر یہ پروننسیشن تلفظ میں یہ ساکن ہوتا ہے، یہ متحرک نہیں ہوتا، یہ سائلنٹ ہوتا ہے. تو ہم خواب کا یہ تلفظ بولنے کا انداز ماہرین ادب اور اہل زبان کہتے یہ بالکل صحیح ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ ایک اور لفظ چھٹے نمبر پر خواہش. خواہش اگر ہم یہ لفظ املا میں اس طرح لکھتے ہیں تو خی کے اوپر زبر اور چھوٹی ہی کے نیچے یہ زیر اور شین کے اوپر یہ الٹا جزم، تو یہ ساکن ہے. تو خی متحرک ہے اور چھوٹی ہی متحرک ہے. تو اگر اس طرح لکھنے میں اگر ہم لکھتے ہیں یہ خی و الف ہی شن خواہش، تو لکھنے کا یہ جو انداز ہے املا کا یہ صحیح ہے، لیکن پھر سامنے جو لفظ ہے بولنے کا تلفظ کا انداز ہم اس میں بھی وہ سائلنٹ ہے، ساکن ہے، بولنے میں نہیں آتا، لکھنے میں آتا ہے. تو ہم بولنے میں خواہش تو وہ نکل گیا ہے، وہ سائلنٹ ہے، اور ادھر خی الف خا اور ہی کے نیچے زیر اور شین یہ ساکن. تو خواہش خی کے اوپر زبر اور ہی کے نیچے زیر. تو اہل زبان کہتے کہ خواہش مت کہے، آپ صحیح تلفظ اگر ادا کرنا چاہتے ہیں تو خواہش ہے، اور یہ تلفظ اور بولنے کا ہی انداز اہل زبان کہتے ہیں اور بڑے بڑے ماہر اساتذہ کہتے ہیں کہ یہ درست ہے. تو مجھے امید ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ کہ آج کی اس ویڈیو میں ان الفاظ کے بارے میں آپ کے املا اور تلفظ کا ہی جو انداز جو میں نے آپ کے سامنے لکھا ہے، اگر اس میں آپ کی غلطی ہے تو آپ یہ غلطی درست کر لیں گے اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا. اس طرح ہماری اردو زبان کی صحت، سچائی اور درستگی میں ہمیں مہارت حاصل ہوگی، اس پہ عبور حاصل ہوگا، اور ہم اپنے قومی زبان کو صحیح اور درست انداز میں بولیں گے، لکھیں گے اور دوسروں کے سامنے بیان کریں گے. تو مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو، جو اصل میں آپ لوگوں کا چینل ہے، اور آپ اس کو سپورٹ کریے. میں آپ لوگوں کی فائدے کے لیے، آپ کی ذہن کو معلومات دینے کے لیے اور آپ کو زیادہ تعلیم دینے کے لیے اور مفید الفاظ اور گرامر کے بارے میں باخبر رکھنے کے لیے ہم ویڈیو بناتے ہیں. تو چینل تو آپ کا ہے، آپ کو فائدہ ملتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ اس چینل کو سپورٹ کریں گے، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں گے، اور ان ویڈیو کو اپنے دوستوں اور ساتھیوں کے ساتھ شیئر اور لائک کریں گے، تاکہ وہ اسٹوڈنٹ جو اس چینل پہ نئے ہیں یا یہ ویڈیو نہیں دیکھتے ان تک بھی ویڈیو پہنچے اور ان کو فائدہ پہنچ سکے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے کسی اور عنوان پہ آپ سے پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دے. اللہ حافظ.